तक़ब्बल अल्लाहु मिन्ना व मिनकुम। सबसे पहले हम और आप अल्लाह ताला के इस दरबार शाही में इस हाज़िरी पर शुक्रिया अदा करते हैं और दुआ करते हैं कि इस हाज़िरी को शर्फ़ कबूलियत अता फरमा, हमारी इस नमाज पढ़ने को कबूल फरमा और जो मांगेंगे हमें अता फरमा। और ये तो दिन भी अल्लाह ताला के अता करने का है, क्योंकि यौमुल जायज़ा है, ये इनाम देने का दिन। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इन इज्तिमाआत से अल्लाह की शान तौहीद का इजहार होता है कि देखो आज बड़े बड़े बादशाह जो है ना वो भी सरबसुजूद होंगे अल्लाह के हुजूर। सबके दरबार बंद है, आज सबके महल वीरान है। बड़े से बड़ा बादशाह, शहनशाह, सदर, वजीर आज़म, वज़रा, गवर्नर, मुशीर सब अल्लाह के इस दरबार में हाजिर होंगे कि असल इक़्तिदार आला का मालिक अल्लाह है, रब्बुल आलमीन है। सरकार फरमा रहे हैं कि इन इज्तिमात को देख के अल्लाह ताला फ़ख्र करते हैं फरिश्तों के सामने कि वो फरिश्ते जिन्होंने हमारी तख्लीक पर एतराज़ किया था। अल्लाह ताला फरमाएंगे देखो ये है मेरे बंदे, कैसे जमा हुए, कैसे गिड़गड़ा रहे हैं, कैसे हमतन गोश दिल मुतवज्जे करके बैठे हैं, कैसे आंसू बहा रहे हैं। अल्लाह ताला फरिश्तों से पूछते हैं बताओ जिस मजदूर ने अपनी मजदूरी पूरी कर दी उसका क्या सिला है? तो अल्लाह ताला के आगे फरिश्ते कहते हैं कि या अल्लाह उस मजदूर को पूरा पूरा सिला दो, पूरी मजदूरी दो, पूरा उसका अजर दो, पूरा सवाब दो। अल्लाह ताला फरिश्तों से कहते हैं ऐ मेरे फरिश्तों, मैंने इनके ज़िम्मे जो काम लगाया था, जो मजदूरी इनके ज़िम्मे सपुर्द की थी, वो आज पूरी करके आए बैठे हैं, रोज़े भी रखे हैं, तरावी भी पढ़ी है। मैं अपने इज्जत की कसम खाकर कहता हूँ, अपने जलाल की कसम खाकर कहता हूँ, अपने करम की कसम खाकर कहता हूँ। करम उसको कहते हैं जो बग़ैर मांगे मिल जाए। रहम उसे कहता है, अल्लाह रहीम भी है ना। रहीम का मतलब रहम की अपील नहीं करते आप सदर से कि सजाए मौत माफ़ कर दो। रहम मिलता है जब अपील करते हैं, दुआ मांगते हैं, और करम मिलता है बग़ैर दुआ मांगे। अल्लाह ताला करीम भी है, बग़ैर मांगे भी अता फरमाते हैं, रहीम भी है, मांगोगे भी तो अल्लाह खुश होते हैं। दुनिया के बादशाह नाराज़ होते हैं मांगने से, अल्लाह खुश होता है। ना मांगोगे अल्लाह नाराज़ होता है। तो अल्लाह ताला कसम, 4 कस्में खा रहे हैं, इज़्ज़त की कसम, जलाल की कसम, करम की कसम, उलूवे शान की कसम। ला उजीबन्ना हूँ, जो मांगेंगे जायज़ मैं इनको अता करूँगा, कबूल करूँगा दुआ, और इनके गुनाह माफ़ करूँगा आज। और सिर्फ गुनाह माफ़ नहीं करूँगा बल्कि इनके जितने गुनाह हैं उनकी जगह नेकियां लिखकर झोलियाँ भर कर इनको भेजूँगा। हदीस में आता है, सरकार फरमाते हैं फयरजिऊन मग़फ़ूरन लहुम, बख्शे बख्शाए ईदगाह के अंदर से अपने घरों में जाएंगे। ये यहाँ से तो बख्शे बख्शाए जाएंगे, लेकिन घरों में जाके ये ना हो कि ये सारा जो हम लेकर जा रहे हैं ये सारे इस पर डाका पड़ जाए, चोरी हो जाए, ज़ाय हो जाए। इसलिए आज का दिन सूरज के गुरूब होने तक अहद करो सब अल्लाह के हुजूर बैठ के, या अल्लाह नाफरमानी नहीं करेंगे, ते कदर करेंगे तेरे इस इनाम का जो तूने आज दिया है। मसला ये बताना था कि बदनी इबादत के साथ साथ माली इबादत भी अल्लाह ने रखी है शुक्राने के तौर पे। जैसे कुर्बानी में 2 रकत पढ़ के फिर कुर्बानी करते हो, यहाँ फितराना अदा करना होता है। फितराना हर उस मुसलमान पर अपनी तरफ से नाबालिग औलाद की तरफ से वाजिब है जो आज के दिन जिस पर सहरी का वक़्त ख़त्म होता है और 1,80,000 रुपये उसके पास मौजूद होता है, अपनी ज़रूरियात निकाल के, बिजली का बिल निकाल लो, गैस का बिल निकाल लो, पानी का बिल निकाल लो, बच्चों की फीसें निकाल लो, घर का किराया निकाल लो, बीवी बच्चों का रोटी पानी का खर्चा निकाल लो महीने का। फिर अगर किसके पास 1,80,000 रुपये या इसकी चांदी या इसका सोना या घर में जो ज़रूरत से ज़ायद सामान है, ज़रूरत से ज़ायद फ्रिज है, ज़रूरत से ज़ायद मोटरसाइकिल है, ज़रूरत से ज़ायद गाड़ी है, उन सब की कीमत लगा के अगर 1,80,000 या इससे ज़्यादा बनता है, उस पर 150 रुपया
فطرانہ اپنی طرف سے، نابالغ اولاد کی طرف سے دینا واجب ہے۔ لیکن اللہ کے نبی نے صرف 150 نہیں مقرر کیا، 4 چیزوں کا بیان کیا۔ 4 چیزیں سن لو آپ کان کھول کے، یا گندم سے دو، یا کشمش سے دو، یا کھجور سے دو، یا جو سے دو۔ اس لیے کہ اس دور میں گندم زیادہ مہنگی تھی، ہوتی نہیں تھی نا عرب میں، تو اللہ نے نصف سا رکھا، 1.25 کلو، احتیاطاً ہم 2 کلو کہہ دیتے ہیں۔ باقی چیزیں وافر تھی وہاں، کھجور وافر، کشمش وافر، جو وافر، اس کی اللہ نے دگنی رکھ دی کہ 3.5 کلو دو۔ تو امیر کے درجے بھی 3 قسم کے ہوتے ہیں۔ ایک ادنا درجے کا امیر، ادنا درجے کا وہ ہوتا ہے جس پہ بس ہینڈ اینڈ ماؤتھ ہو، اتنا کی رزق ہو، اس کے لیے ہے کہ وہ تو 150 روپے دے دے، چلو کم سے زیادہ جتنی مرضی دے، اسے بھی اختیار ہے۔ اور جو درمیانے درجے کا ہے وہ کشمش سے دے، کھجور سے دے۔ جو اعلیٰ درجے کا فیکٹریوں کے مالک ہیں، کئی کاروبار کی دکانیں چل رہی ہیں، ان کی ذمہ دار ہیں بڑے بڑے، وہ اپنی طرف سے نابالغ اولاد کی طرف سے کشمش کے ذریعے دیں، کھجور کے ذریعے دیں۔ غریب سے مراد ہے جس پر فطرانہ ادنا درجے کا ہوتا ہے، وہ جو سے دے دے، وہ گندم سے دے دے۔ تو اس لیے آج اس سنت پہ بھی عمل کرنا ہے، اس حکم پہ بھی عمل کرنا ہے۔ جو عمراء ہیں اگر وہ 150 کے حساب سے دے چکے اور دے دیں زیادہ، صدقہ ہی ہے نا۔ صدقہ تو فی البلا، مصیبتوں کو دفع کرتا ہے، دور کرتا ہے۔ آپ کے اولاد حادثات سے بچ جائیں گے، آفات سے بچ جائیں گے، امراض سے بچ جائیں گے، آلام سے بچ جائیں گے۔ تو اس لیے ایک تو یہ صدقہ اصل واجب ہوتا ہے، جو آج کا دن جس پہ صبح صادق طلوع ہوئی، اگر بچہ پہلے پیدا ہو گیا اس کا بھی دینا ہے، نابالغ بچوں کا بھی دینا، مجنوں کا بھی دینا، پاگل کا بھی دینا، جو بھی آپ کی کفالت میں، بالغ کا نہیں دینا۔ بالغ اولاد جو ہے اگر وہ صاحب نصاب ہے تو وہ خود دے، اگر آپ دینا چاہیں تو دے سکتے ہیں آپ ان کی طرف سے۔ بیوی بھی اپنا خود دے گی۔ عورت کے اوپر صرف اور صرف اپنا فطرانہ ہے، نہ اپنے بچوں کا ہے، نہ اپنے خامند کا ہے، نہ اپنے بھائی کا ہے، نہ بہن کا ہے، نہ باپ کا ہے، نہ ماں کا ہے، کسی کا نہیں ہے، صرف اپنا ہے۔ کتنی شریعت رعایت رکھ دی عورت کی۔ کہتے ہیں جی اسلام میں حقوق نہیں، عورت کو جتنے حقوق اسلام نے دیے کسی مذہب نے نہیں دیے۔ مرد کے اوپر اپنا بھی ہے، اپنی نابالغ اولاد کا بھی ہے، اور اگر وہ خیر سگالی کے طور پہ، اخلاقی طور پہ، قانونی طور پہ نہیں، اخلاقی طور پہ بیوی کا دینا چاہے دے سکتا ہے، اپنے ماں باپ کا دینا چاہے دے سکتا ہے، بہن بھائیوں کا دینا چاہے دے سکتا ہے، انہیں اطلاع کر دے کہ میں نے تمہارا فطرانہ دے دیا۔ تو ایک فطرانے کا یہ عمل جو ہے آج اس کو سمجھ لو، یہ کیٹیگریاں اللہ کے نبی نے بتائی ہیں۔ جو اعلیٰ درجے کے عمراء ہیں وہ کشمش کے ذریعے دیں، کھجور کے ذریعے دیں، جو ادنا درجے کے عمراء ہیں وہ جو کے ذریعے دے دیں اور وہ گندم کے ذریعے دے دیں۔ اب دعا کرتے ہیں، سورہ فاتحہ پڑھو اور درود شریف پڑھو، اللہ تعالیٰ تاکہ ہماری دعاؤں کو رد نہ کرے۔ جس دعا کے شروع میں اللہ کی حمد اور حضور پہ درود پڑھا جائے اور آخر میں بھی درود پڑھا جائے، اللہ تعالیٰ اسے رد نہیں کرتے، رد کرنے کی گنجائش ہی نہیں ہوتی اللہ تعالیٰ کے پاس۔